मशहूद भाई से मैं पूछता हूँ, मशहूद भाई, आपकी तरफ आने से पहले मैं एक क्लिप भी अपने दोस्तों को सुनाता हूँ, जिसके अंदर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है, ताकि हमारे दोस्तों के सामने इस सवाल को खोल के पेश किया जा सके कि इस इल्ज़ाम के पीछे या इस हरकत के पीछे ये जो जालसाज़ी की जाती है कि कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह में जो मोहम्मद से मुराद हैं वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, बल्कि अहमदी नाउज़ बिल्लाह हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को मोहम्मद मुराद लेते हैं। तो ये एक क्लिप भी आप दोस्त जो हमारे सुनने वाले हैं वो भी सुने, और इस सवाल को लोगों के आपके सामने रखने के लिए ये बात मैं सिर्फ रख रहा हूँ कि ये देवबंदी एक आलिम दीन है जो ये बात लोगों को समझाने के लिए कर रहे हैं कि अहमदियों को हम काफिर क्यों कहते हैं। तो इंशाल्लाह हमारे मशहूद साहब इसके बारे में बात भी करेंगे और इसका मुदल्लल इंशाल्लाह जवाब भी देंगे। ये क्लिप मुलाहिजा कीजिए। मिर्ज़ाई काफिर क्यों है? मिर्ज़े की किताब का नाम है इज़ालतुल ओहाम। उसमें मिर्ज़ा कादियानी कहता है कि ये जो कुरान करीम है ना, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस मोहम्मद से मुराद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नहीं है, इससे मोहम्मद से मुराद मैं गुलाम अहमद हूँ। जब मिर्ज़ाई कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, उनकी मुराद हुजूर नहीं होते, उनकी मुराद गुलाम अहमद कादियानी होती है। अब बताओ, कलमा पढ़ने से मुसलमान हो जाएंगे? जी मशहूद भाई, अब इसके ऊपर आपका मुझे तबसरा भी लाजमी चाहिए होगा, और इंशाल्लाह आप हमें हमारे दोस्तों को बताएंगे भी कि कलमा के अंदर ये जो मेरी स्क्रीन के ऊपर भी है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, इससे मुराद क्या लिया जाता है और हम किस को लेते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल दुरुस्त है ये एतराज जमात अहमदिया के मुतालिक किया जाता है, और इसकी हकीकत क्या है आइए इस पे गौर करते हैं। कुरान ने बड़ी वाज़ेह हिदायत की हुई है कि किसी भी मौक़िफ़ को इख्तियार करने से पहले उसका अच्छी तरह इल्म हासिल कर लेना चाहिए, उसकी तहकीक कर लेनी चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका भी है, मुस्लिम में है कि किसी शख्स के झूठा होने के लिए ये काफ़ी है कि वो सुनी सुनाई बात को बिला तहकीक आगे बयान कर। तो ये सबसे पहले तो मैं वो जो इनकी कुतब में ये एतराज़ दर्ज है और जिस किताब का ये हवाला देकर इस एतराज़ को पेश करते हैं, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये जो कलमातुल फ़स्ल हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहिब एमए रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। उस किताब का हवाला देकर ये तहरीर पेश की जाती है। जो अभी मौलवी साहब ने बात की इज़ाला ओहाम की, काश के वो कोई हवाला, कोई रेफ़रेंस भी पेश कर देते। उलमा की ये भी आदत होती है, जो हमने कह दिया वही दुरुस्त है, बगैर उन्होंने किसी हवाले के बात कर दी कि इज़ाला ओहाम में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ऐसा लिखा है। ये असल में तहरीर है जो कि पेश की जाती है। अब इसको आप मुलाहिज़ा फ़रमाएँ, यहाँ मिर्ज़ा बशीर अहमद साहिब एमए रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दर्ज कर रहे हैं, लिख रहे हैं। ये मैंने एक किताब है जो हमारे खिलाफ छपी हुई है, उसी में से ये हवाला निकाला है। हमको नए कलमा की ज़रूरत पेश नहीं आती, क्योंकि मसीह माऊद मिर्ज़ा कादियानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई अलग चीज़ नहीं है, जैसा कि वो खुद फरमाता है। ये आगे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के जो अल्फाज़ हैं, इल्हाम है वो है, और ये इसलिए है कि अल्लाह ताला का वादा था कि वो एक दफ़ा और ख़ातिमुन नबिय्यीन को दुनिया में मबऊस करेगा, जैसा कि आयत आखरीना मिनहुम से ज़ाहिर है। बस मसीह माऊद खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इशाअत इस्लाम के लिए दोबारा दुनिया में तशरीफ़ लाए। इसलिए हमको किसी नए कलमा की ज़रूरत नहीं। हाँ, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह कोई और आता तो ज़रूरत पेश आती। ये हवाला है जो पेश किया जाता है, और इसको जो
معنی دیے جاتے ہیں جو لوگوں کے سامنے اس بات کو پیش کر کے مقصد حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک احمدی جب وہ یہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس سے اس کی مراد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں ہوتے، مرزا صاحب ہوتے۔ ایک یہ معنی دیا جاتا ہے، ظاہری بات ہے مسلمان اس سے مشتعل ہو جاتے ہیں، تحریر ان کے سامنے رکھ دی جاتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو پھر اسلام ہے ہی نہیں، ان کا تو دین ہی مختلف ہے، تو پھر یہ کیوں ضد کرتے ہیں کہ ہمیں مسلمان کہا اور سمجھا جائے جب ان کا کلمہ ہی اور ہے، کلمہ ہی بدل گیا تو ان کا دین ہی بدل گیا۔ دوسرا یہ بھی معنی دیا جاتا ہے، جیسے یہ تحریر سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مرزا صاحب نے اپنے آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالمقابل کھڑا کیا، یعنی جو مقام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے وہی مقام ہے میرا۔ تو کلمے میں ہم جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تو مرزا صاحب ہے، اور دوسرا مقام مرزا صاحب کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم نعوذ باللہ من ذالک برابر سمجھتے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس بات میں کتنا دم ہے، کتنی حقیقت ہے۔ دیکھیں یہ جو کتاب لکھی گئی ہے 1915 میں لکھی تھی، چھپی ہے ریویو آف ریلیجن، ہمارا ایک رسالہ ہے، اس میں یہ مضمون چھپا ہے۔ اب ٹھنڈے دل سے میں ایک بات اپنے دوستوں کو کہوں گا غور کرنے کے لیے، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام، یہاں سے جماعت احمدیہ کی ابتدا ہوتی ہے اور آپ کو ہم بانی سلسلہ احمدیہ کہتے ہیں۔ ظاہری بات ہے یہ تو ممکن نہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی ساری زندگی یہ بات پتہ نہ چلی ہو کہ کلمے میں ہوں شامل، نعوذ باللہ من ذالک۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے، جب تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کلمے میں کہتے ہو تو وہ میں ہوں، اور دوسرا نعوذ باللہ من ذالک جو یہ بات کرتے ہیں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر ہوں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی واضح تحریر ہوتی جو یہ بات واضح کرتی تو کلمۃ الفصل کا حوالہ نہ ہر جگہ گردش کرتا رہتا، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا حوالہ ان دونوں باتوں کو ثابت کرنا۔ ایک دوسری بات، آپ کے صحابہ پہلے خلیفہ جو تھے وہ وفات پا چکے تھے جب یہ کتاب لکھی گئی ہے، اور بہت سارے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے صحابہ وفات پا چکے، تو کیا یہ ممکن ہے کہ خود حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اس بات کا پتہ نہیں چلا؟ آپ کے بعد جو پہلے خلیفہ بنے مولوی کیم نور الدین چوٹی کے عالم تھے، ان کو پتہ نہیں چلا؟ بہت سارے صحابہ آپ کے وفات پا گئے، ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کلمہ جو ہے اس میں جب ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نبی پاک مراد نہیں ہوتے، مرزا صاحب مراد ہوتے۔ اور میں نے ایک پچھلے دنوں آج سے کچھ عرصہ پہلے ایک پروگرام دیکھا، اس میں ایک شخص جو کہ جماعت کو چھوڑ گئے تھے وہ تشریف لائے اور انہوں نے بڑے جوش سے یہ بات کی کہ جب میں پہلی دفعہ اس بات سے با علم ہوا، مجھے علم ہوا اس بات کا کہ ہمارا جو کلمہ ہے وہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مراد نہیں، اس سے مرزا صاحب مراد ہیں، اور یہ بات مجھے بتائی کسی مولوی نے اور اس کتاب کا حوالہ پڑھ کے مجھے پتا۔ پہلی چیز جو میرے ذہن میں آئی اور مجھے دکھ ہوا کہ یہ شخص کتنی دیدہ دلیری سے جھوٹ بول رہا ہے، یعنی یہ اس بندے کو بات اس وقت تک پتہ ہی نہیں چلی کہ وہ کلمہ جو پڑھ رہا ہے اس سے مراد تو مرزا صاحب ہے۔ جھوٹ خود عیاں ہو جاتا ہے، تھوڑے تدبر کی ضرورت ہوتی ہے، بس غور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ضد اور تعصب نے لوگوں کو ہمیشہ گمراہی کے اندھیروں میں دھکیلا ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ جب تو بچہ تھا، جب تو 10 سال کا تھا، جب تو 11 سال کا تھا، تجھے اس وقت کسی نے بھی نہیں بتایا کہ یہ جو تو کلمہ پڑھ رہا ہے اس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہی نہیں ہے، یہ مرزا صاحب ہے، جب تک کہ تجھے کوئی مولوی صاحب آ کر نہیں بتاتے اور اس کتاب کا حوالہ تیرے آگے نہیں آتا۔ بڑی دلچسپ بات ہے کہ احمدی، ظاہری بات ہے ہر ایک مذہب میں لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بہت گہرا مطالعہ نہیں رکھتے، جب تک ان کو یہ تحریر نہیں دکھائی جاتی تب تک ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جو ہم کلمہ پڑھ رہے ہیں اس میں نعوذ باللہ من ذالک مرزا صاحب مراد ہے۔ تو وہ اس وقت تک
جب تک یہ تحریر ان کے آگے نہیں لائی جاتی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی مراد لے رہے ہوتے ہیں. اور ہم نے بہت دفعہ اس بات کی کمزوری کو واضح کرنے کے لیے کہا ہمارے کسی بچے سے بھی پوچھ لیں, 5 6 7 8 10 سال کے بچے سے پوچھ لیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بتائے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ پہلی چیز میں لوگوں کے آگے اس انداز میں رکھ رہا ہوں کہ یہ بات وہ نہیں ہے, تحریر موجود ہے, لیکن اس کو جو معنی پہنانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ کلیتاً غلط ہے. ورنہ وہ صاحب وہ موصوف آ کر یہ کہتے کہ میں چھوٹا بچہ تھا اور اس وقت سے میرے گھر والوں نے مجھے یہ سکھایا تھا کہ گو کہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہا ہے لیکن اس سے مراد مرزا صاحب ہیں. اور اس کا یہ کہنا کہ جب تک میرے آگے یہ حوالہ نہیں آیا مجھے خود بھی اس بات کا پتہ نہیں چل رہا, اس بات کا کھلا ثبوت ہے کہ وہ صاحب کلیتاً جھوٹ سے کام کرے. آگے مضمون کو بڑھاتے ہوئے چونکہ میں اس تحریر کی کوشش کروں گا ممکنہ حد تک وضاحت کر دوں اور اس کا غلط ہونا لوگوں کے سامنے کھول دوں, جو مطلب اس سے نکالا جا رہا ہے وہ غلط. السلام علیکم. مشہور بھائی آپ کا مائک میوٹ ہو گیا بائی مسٹیک شاید. معذرت, ابھی آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل, جزاک اللہ. اچھا, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمارے لیے ہدایت کا سرچشمہ جو ہے وہ قرآن ہے, اور امر واقعہ یہ ہے کہ ہر ایک مذہبی اور روحانی امر کو قرآن کی روشنی میں سمجھا جا سکتا ہے. میں دوستوں کے آگے قرآن کی ایک آیت رکھنا چاہوں گا, اور یہ سورہ آل عمران کی ابتدائی آیات میں سے ہے, مشہور آیت ہے, اور احمدیہ جماعت کے افراد اس آیت سے اچھی طرح آگاہ ہیں, اپنی گفتگو میں اس کو پیش بھی کریں. یہ ترجمہ بھی آپ کے سامنے ہے, یہ میں نے مولانا مدودی صاحب کا ترجمہ رکھا ہے, اور یہ میں اس لیے اکثر کرتا ہوں کہ جو افراد ہیں, دوست ہیں, وہ یہ نہ کہیں کہ یہ اپنا ہی ترجمہ پیش کرتے چلے جا رہے ہیں. اس لیے میں دوسرے علماء کا ترجمہ ہمیشہ پیش کرتا ہوں تاکہ کسی کو خلش نہ رہے. یہاں پہ اس آیت میں بہت واضح 2 چیزیں ہمارے سامنے ہیں. ایک یہ خدا کے کلام میں بھی محکمات ہوتے ہیں اور متشابہات. یہ قرآن کی آیت بتا رہی ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات. کلام اصل میں ان 2 ہی حصوں پر مشتمل ہوا کرتا ہے, یا بڑا واضح ہوتا ہے, صاف اور سیدھا سمجھ میں آ جانے والا ہوتا ہے, یا بعض جو باتیں ہوتی ہیں وہ تھوڑی توجہ درکار ہوتی ہے, گہری بات ہوتی ہے. اس میں جو عارف باللہ ہوتے ہیں, جو کسی بھی علم کی گہرائی کو جانتے ہیں, وہ اس کو سمجھتے ہیں. اور آگے قرآن میں خود اس کی خدا نے وضاحت کی, جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھ ہے وہ فتنے کی تلاش میں ہمیشہ متشابہات ہی کے پیچھے پڑے رہتے اور ان کو میں نے پہنانے کی کوشش کیا کرتے. کتنی واضح آیت ہے, دیکھیں آپ, یہ تحریر ہماری اٹھائی اور اس کو اپنے معنی پہنائے, حالانکہ ان کا حقیقی مفہوم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, بخلاف اس کے جو لوگ علم میں پختہ کار ہیں, یعنی خدا اور راسخ فی العلوم جو ہیں وہ ان باتوں کو سمجھتے. علماء نے ہمیشہ ہر دور میں خدا کی طرف سے آنے والے انبیاء اور دوسرے جو نیک لوگ ہیں ان کے ساتھ کھیل ہی یہی کھیلا ہے. وہ خود تو اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ بات کیا کہی جا رہی ہے, اور جب یہ ہمارا مضمون اختتام تک پہنچے گا بہت ساری چیزیں میں آپ کے سامنے دوستوں کے سامنے پیش کروں گا. خود وہ جانتے ہیں, ان کو علم ہوتا ہے کہ یہ بات جو ہم الزام کے طور پہ پیش کر رہے ہیں یہ ہماری اپنی کتب میں درج ہے. اس طرح کی باتیں ہمارے علماء خود کر کے گئے ہوئے ہیں, اور اس کا مفہوم اور معنی وہ ہے ہی نہیں جو ہم پہنا رہے ہیں, لیکن عوام کی سادہ لوہی سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. اب دیکھیں, یہ بات واضح کرنے کے بعد ہمارے لیے جو چیز محکم ہے, ہمارے لیے جو چیز فیصلہ کن ہے, وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام ہے. اور آپ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کلمے سے کیا مراد لیتے تھے, میں آپ دوستوں کی خدمت میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی 3 تحریریں پیش کروں گا
जो भी दोस्त चाहें हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की किताबें जाएं, खोलें, पढ़ें। अल इस्लाम पर सारी मौजूद है, हमारी वेबसाइट है। हमने उनको छुपाया नहीं, जलाया नहीं। हम किसी भी चीज को किसी रंग में भी छुपाने के ना कायल हैं और ना उसको दयानतदारी समझते हैं। वहां जाके पढ़ लें, लोगों पे खुल जाएगा। उर्दू में लिखी हुई है ज्यादा किताबें। अब देखें हजूर का जो वाज़ेह कलाम है कलमे के, वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, ये आजिज तो महज इस गरज के लिए भेजा गया है ता ये पैगाम खल्कुल्लाह को पहुंचा दे कि दुनिया के तमाम मज़ाहिब मौजूदा में वो मज़हब हक पर और खुदा ताला की मर्जी के मुवाफिक है जो कुरान करीम लाया है, और दारुन निजात में दाखिल होने के लिए दरवाजा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर। यहाँ कोई कह सकता है जी अभी तो सिर्फ कलमा ही लिखा है, आगे तहरीर देखें आप, इससे मुराद कौन है वो इससे वाज़ेह नहीं हो रहा। अगली तहरीर पढ़ें। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मुझे अल्लाह जल्ला शानहू की कसम के मैं काफिर नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मेरा अकीदा है, और लाकिन रसूल अल्लाही व खातमन नबीयीन पर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत मेरा ईमान। यानी इस कलमे में कौन सा वजूद मुराद है? आगे हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने वाज़ेह लिखा, मैं अपने इस बयान की सेहत पर इस कदर कसमें खाता हूं जिस कदर खुदा ताला के पाक नाम है, और जिस कदर कुरान करीम के हरूफ हैं, और जिस कदर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा ताला के नजदीक कमालात हैं। कोई अकीदा मेरा अल्लाह और रसूल के फरमूदा के बरखिलाफ नहीं, कोई अकीदा मेरा अल्लाह और रसूल के फरमूदा के बरखिलाफ नहीं, और जो कोई ऐसा ख्याल करता है खुद इसकी गलतफहमी है। और जो शख्स मुझे अब भी काफिर समझता है, तकबीर से बाज नहीं आता, वो यकीनन याद रखे कि मरने के बाद उसको पूछा जाएगा। कैसे मुमकिन है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम कह रहे हैं मेरा कोई अकीदा भी अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के खिलाफ, और नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक कलमे में ही अपने आप को शामिल कर देते हैं। मैं अल्लाह जल्ला शानो की कसम खाकर कहता हूं कि मेरा खुदा रसूल पर वो यकीन है कि अगर इस जमाना के तमाम ईमानों को तराजू के एक पल्ला में रखा जाए और मेरा ईमान दूसरे पल्ला में, तो बफज़ल ताला यही पल्ला भारी होगा। आगे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की एक आखिरी तहरीर पेश करता हूं, और वो इसी बात को वाज़ेह करने के लिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने दो टोक अल्फाज में कलमे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही रखे हुए। हजूर इरशाद फरमाते हैं, बड़ा मशहूर तहरीर है, अहबाब इससे यकीनन वाकिफ होंगे। हमारे मजहब का खुलासा और लुब्बे लबाब ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हमारा एतकाद जो हम इस दुनियावी जिंदगी में रखते हैं, और जिसके साथ हम बफज़ल और तौफीक बारी ताला इस आलम गुज़रान से कूच करें। मरते दम तक हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का ये अकीदा रहा है। कैसे मुमकिन है कि आपके बेटे जो आपके फर्मा बरदार थे और मरते दम तक कहम दी रहे हैं, वो कोई ऐसी बात लिख दें जो इस वाज़ेह बात के खिलाफ है। यकीनन वहां बात कुछ और की जा रही है और मैना कुछ और पहनाया जा रहा है। ये है कि हजरत सैयदना व मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन और खैरुल मुरसलीन हैं, जिनके हाथ से कमाल दीन हो चुका, और वो नेमत बमर्तबा इत्माम पहुंच चुकी, जिसके जरिया से इंसान राह रास्त को इख्तियार करके खुदा ताला तक पहुंच सकता है। और हम पुख्ता यकीन के साथ इस बात पर ईमान रखते हैं, कुरान शरीफ खातम कुतुब समावी है, और एक शोशा या नुक्ता उसकी शराए और हदूद और अहकाम और अवामिर से ज्यादा नहीं हो सकता और ना कम हो सकता। कैसे मुमकिन है जो शख्स दो टोक अल्फाज में ये बात लिख रहा है, एक शोशा। मैं मौजू से बिल्कुल हट के बात हो जाएगी। अहले इल्म जानते हैं कि क्या अकायद हैं मुसलमानों के नासिक व मनसूख के हवाले से। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम तो कहते हैं कि शोशा या नुक्ता भी जो है वो मनसूख नहीं हो सकता, ना कम हो सकता है, ना ज्यादा हो सकता है। अब कोई ऐसी वही या ऐसा इल्हाम मिन जानिबिल्लाह नहीं हो सकता जो अहकाम फुरकानी की तरमीम या तनसीख या किसी एक हुक्म के तब्दील या तगय्युर कर सकता हो। अगर कोई ऐसा ख्याल करे तो हमारे नजदीक जमात मोमिनीन से खारिज और मुलहद और काफिर है, और हमारा इस बात पर ईमान है कि अदना दर्जा सिरात मुस्तकीम का भी बगैर इत्तबा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरगिज़ इंसान को हासिल नहीं हो सकता। चे जायका राह रास्त के आला मदारिज बजुज़ इक्तदा उस इमामुर रुसल के हासिल हो सके। कोई मर्तबा शर्फ कमाल का और कोई मुकाम इज्जत और कुर्ब का बजुज़ सच्ची और कामिल मुताबिक अपनी नबी का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम हरगिज़ हासिल कर ही नहीं सकते। हमें जो कुछ मिलता है ज़िल्ली और तुफैली तौर पर मिलता है, हर चीज
यहाँ तो ये नबूवत का शोर डालते हैं। जमात अहमदिया का ये अकीदा है कि कोई भी नेकी जो मुसलमान करता है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिल्ली और तुफैली होने की हैसियत से करता है। हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि जो रास्तबाज और कामिल लोग शर्फ सोहबत आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशर्रफ होकर तकमीले मनाजिल सलूक कर चुके हैं, उनके कमालात की निस्बत भी हमारे कमालात अगर हमें हासिल हों तो बतौर ज़िल के वाक़या हैं, और इनमें से बाज़ ऐसे जुज़ी फ़ज़ाइल हैं जो अब हम में किसी तरह हासिल नहीं हो सकते। अहले इल्म बड़ी वाज़ेह तहरीर है, और ये अभी मौलवी साहब का जो इन्होंने क्लिप दिखाया मोहतरम अनीस साहिब ने, उसमें वो ज़ाला हम का जिक्र कर रहे हैं। काश वाला भी ये है ज़ाला हम की तहरीर, ये है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमे के हवाले से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का वाज़ेह और दो टोक इरशाद। दूसरी चीज़ की तरफ चलता हूँ, और वो ये है कि क्या मिर्ज़ा साहिब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिलमुकाबिल बराबरी का कोई दावा करते थे? अगर उन्होंने आखिरीन लम्मा यल्हक़ु बिहिम वाली जो अभी मैंने ये तहरीर पढ़ी है कुरान की आयत, या मिर्जा साहब ने ये लिखा है कि मैं ज़िल हूँ, या मिर्जा साहब ने लिखा है कि मेरा आना जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना है, क्या मुराद है इससे? देखें, ये बात आगे जाके मैं खोलूंगा, लेकिन फिर मैं बड़ी वाज़ेह तहरीरें रखने लगा। वाज़ेह तहरीरें जो वाज़ेह कर देती हैं बात को, मुतशाबिह कलाम नहीं, तमसीली कलाम नहीं। जैसा कि कुरान की आयत से मैंने पहले इस मज़मून को दोस्तों की खिदमत में खोलने की, वाज़ेह करने की कोशिश की है कि मुतशाबिहात हमेशा मुहक्कमात के नीचे रहेंगे। तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की वाज़ेह तहरीर है, जिससे आप हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी क्या निस्बत रखते थे, वो मैं आप दोस्तों की खिदमत में पेश करता हूँ। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, चूंकि मैं एक ऐसे नबी का ताबे हूँ जो इंसानियत के तमाम कमालात का जामे था और उसकी शरीयत अकमल हो, ताबे हूँ। उम्मती कहा करते थे खुद को। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बहुत तहरीरें, ये तो मुश्किल पेश आती है, यकीन करें कौन सी उठाएं और कौन सी पेश करें, बड़ी दिक्कत पेश आती है। आप हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिस आजिज़ी, इनकिसारी और गुलामी का इज़हार किया, मुश्किल पेश आती है कौन सी तहरीर उठाए और कौन सी चढ़े। मगर ये शरफ मुझे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी से हासिल हुआ। अगर मैं आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ना होता और आपकी पैरवी ना करता, तो अगर दुनिया के तमाम पहाड़ों के बराबर मेरे अमाल होते, तो फिर भी मैं कभी ये शर्फ़े मुकालमा और मुखातबा हरगिज़ ना पाता। शिकवा बेजा भी कोई करे तो लाज़िम है शर्म, बेजा के शिकवे हैं सारे। एक अहमदी जब ये बातें सुनता है, खुदा की कसम उसको अपनी सच्चाई का और यकीन हो जाता है। झूठ का पलंदा है सारा। बड़े अफसोस के साथ ये बातें मैं अर्ज कर रहा हूँ। आगे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मैं हल्फन कहता हूँ कि मेरे दिल में असली और हकीकी जोश यही है कि तमाम मुहामिद और मनाकिब और तमाम सिफात जमीला आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रजू करूँ। मेरी तमाम तर खुशी इसी में है, और मेरी पासत की असल गर्ज यही है कि खुदा ताला की तौहीद और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत दुनिया में पाए। मैं यकीनन जानता हूँ कि मेरी निस्बत जिस कदर तारीफी कलमात और तमजीदी बातें अल्लाह ताला ने बयान फरमाई हैं, ये भी दर हकीकत आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की तरफ राजे हैं। इसलिए मैं आप ही का गुलाम हूँ और आप ही के मिशकाते नबूवत से नूर हासिल करने वाला हूँ, और मुस्तकिल तौर पर हमारा कुछ भी नहीं। कितना जुल्म है। अभी ये मैंने सारे दोस्तों की, दोनों की तकरीरें सुनी हैं। इंसाफ से काम लेना चाहिए, इंसाफ से काम लेना चाहिए। इसी सबब से मेरा पुख्ता अकीदा है कि अगर कोई शख्स आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ये दावा करे कि मैं मुस्तकिल तौर पर बिला इस्तफादा आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मामूर हूँ और खुदा ताला से ताल्लुक रखता हूँ, वो मरदूद और मखदूल। खुदा ताला की अपनी मोहर लग चुकी है इस बात पर कि कोई शख्स वसूल इलल्लाह के दरवाजे से नहीं आ सकता वजूद तबा आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये वाज़ेह कलाम है, वाज़ेह चीजें हैं। इनके होते हुए उस तहरीर को वो माना जो देने की कोशिश की जा रही है, सरासर जुल्म और नाइंसाफी है। आइए देखते हैं कि फिर वहां कहा क्या जा रहा है। एक और मैं ये मंजूम कलाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का इसी बात को वाज़ेह करने के लिए, और बहुत मशहूर है। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर अपनी निस्बत को जाहिर करते हुए आजिज़ी और इनकिसारी का इज़हार किया करते। बहुत मशहूर शेर है, मैं समझता हूँ हर अहमदी को ये, बल्कि हमारे साथ जो गुफ्तगू करने वाले हमारे दूसरे अहबाब मुसलमान दोस्त हैं उनको भी पता होगा। जानो दिलम फिदाए जमाले मोहम्मद हाकम निसार कूचाए आले। मेरी जान और दिल मोहम्मद के जमाल पर फिदा है और मेरी खाक आले मोहम्मद के कूचे पर कुर्बान है। इस शख्स के बारे में ऐसी बात करना ये सरासर झूठ पर मबनी है। और यकीन करें, मैं क्योंकि खुद बैत की थी, सच्चाई को कभी झूठ की जरूरत नहीं हुआ करती।
وہ شخص نادان ہے, بیوقوف ہے, جو یہ سمجھتا ہے کہ اس کو سچائی ثابت کرنے کے لیے جھوٹ بولنا پڑے گا. جب یہ ہمارے مخالفین ہمارے بارے میں جھوٹ بولتے ہیں تو صاف ظاہر ہو جاتا ہے کہ سچ پر قائم نہیں. نبی پاک کی حدیث کیا ہے؟ نبی پاک نے کہا ہر گناہ شخص کر سکتا ہے, مومن کر سکتا ہے, لیکن جھوٹ نہیں بول سکتا. آگے دیکھیں, این چشمہ رواں کہ بخلق خدا دہم یک قطرہ زبیر کمال. معارف کا یہ دریائے رواں جو میں مخلوق خدا کو دے رہا ہوں, یہ محمد کے کمالات کے سمندر میں سے ایک قطرہ. اب بتائیں کیا نسبت پیش کی؟ جو باتیں میں کر رہا ہوں, جو عرفان کا چشمہ یا سمندر میں نے بہایا ہے, یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سمندر کا ایک قطرہ ہے. لہذا یہ ظلم ہے. بات یہ ہے, ہمارے واقعہ یہ ہے کہ وہ کتاب اگر دوست چاہیں جو اہل علم ہے, جیسا کہ ابھی گفتگو کے شروع میں جواد بٹ صاحب نے ارشاد فرمایا تھا کہ ہمارا مخاطب وہ لوگ ہیں, اہل علم ہیں, اولو الالباب ہیں, جن کے دلوں میں خدا کا خوف ہے. دیکھیں اس کتاب کو پڑھیں جا کر, وہاں ہی سارا مضمون واضح ہو جاتا ہے, اسی کتاب میں بھی سارا مضمون واضح ہو جاتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ جو ایک اعتراض کیا گیا, اس کے جواب میں یہ بات مرزا بشیر احمد صاحب قمر الانبیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرے. اب یہ حصہ میں نے کبھی نہ کسی کو اعتراض کرتے ہوئے پڑھتے ہوئے سنا ہے, اور نہ ہی کسی غیر احمدی احباب کی کتاب میں جب یہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے یہ حصہ درج نہیں کیا جاتا. کیوں نہیں کیا جاتا؟ چھپاتے کیوں ہیں؟ کیا یہ وہی تحریف نہیں جو قرآن میں خدا نے یہودی علماء کے متعلق کی تھی کہ آدھی بات کرتے ہو آدھی کھا جاتے ہو؟ میری حسرت ہے کہ کاش کو یہ بات بھی رکھے. جماعت احمدیہ کی خوبی ہے وہ دونوں پہلو سامنے رکھتے ہیں. میں نے جماعتی لٹریچر پڑھا بھی ہے, میں علماء سے بھی ملا جب میں تحقیق کر رہا تھا. میں نے ایک چیز بڑی واضح دیکھی کہ وہ ان حدیثوں کو بھی پیش کریں گے جو کہ ان کے عقیدے کے خلاف علماء پیش کیا کرتے ہیں. وہ بات پوری کھول کے کرتے ہیں کہ بھئی یہ پوری تصویر ہے آپ کے سامنے, اب آپ کی مرضی ہے, فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے, اللہ کو حاضر ناظر جان کر. یہ اصل تحریر ہے جس کا اگلا ٹکڑا آپ کے آگے رکھ دیا جاتا ہے. اور یہاں سے میں کھولوں گا کہ یہاں پر بات کی کیا جا رہی ہے. اصل حضرت مرزا بشیر احمد صاحب قمر الانبیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. اعتراض یہ تھا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مرزا صاحب بھی ایسے نبی ہیں کہ ان کا ماننا ضروری ہے, تو پھر مرزا صاحب کا کلمہ کیوں نہیں پڑھتے؟ یعنی اعتراض یہ بار بار کرتے تھے, ابھی بھی کرتے ہیں. جی آپ کی شریعت اور ہے, آپ کی کتاب اور ہے. ابھی مجھے کل 2 دن پہلے صاحب نے سوال کیا, جی آپ نماز میں سنا ہے تذکرے کی تلاوت کرتے ہیں, تو بے خبری بھی اس حد تک ہے. تو یہ اعتراض تھا کہ آپ جب مرزا صاحب کو نبی مانتے ہیں تو ان کا کلمہ کیوں نہیں پڑھتے علیحدہ سے؟ اس کا جواب, اس کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت مرزا بشیر احمد صاحب ایم اے قمر الانبیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جو ٹکڑا بھی آپ نے دیکھا ہے اس سے پہلے تحریر کر رہے ہیں, ارشاد فرما رہے ہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ جب انسان کسی حق کا انکار کرتا ہے تو اس کی عقل ماری جاتی ہے, اور وہ ایسی بہکی بہکی باتیں کرتا ہے, ایک بچہ بھی انہیں سن کر ہنسے. اب کیسی بیوقوفی کی بات ہے کہ مرزا صاحب کا اگر ماننا ضروری ہے تو ان کا کلمہ کیوں نہیں پڑھتے؟ یہ سوال ہے اصل میں جس کا جواب دے رہے ہیں. آگے وہ کہتے ہیں غالب المعترض کا یہ خیال کہ آخری کلمہ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک اس غرض سے رکھا گیا ہے کہ وہ آخری نبی ہیں, تبھی تو اعتراض کرتا ہے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی تو اس کا کلمہ بناؤ. نادان اتنا نہیں سوچتا کہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا نام کلمہ میں تو اس لیے رکھا گیا ہے کہ آپ نبیوں کے سرتاج اور خاتم النبیین ہیں, اور آپ کا نام لینے سے باقی سب نبی خود اندر آ جاتے.